बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत, सहाफ़त, अदालत और अस्करियत इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल से दो चार है कि जब मकबूल तरीन अवामी सियासी रहनुमा इमरान खान और मुस्तरद तरीन रहनुमा नवाज शरीफ दोनों ही जनरल आसिम मुनीर साहब को घर भेजना चाहते हैं, मगर दोनों के मौक़िफ़ में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इमरान खान जनरल आसिम मुनीर को पाकिस्तान के तमाम तर मसाइल का ज़िम्मेदार समझते हैं और बाकायदा तौर पर फ्रंट फुट पर आकर उनका नाम लेकर उन्हें ललकार रहे हैं। दूसरी जानिब नवाज शरीफ ब्लैकमेलिंग और साजिश के ज़रिए एक बार फिर इक़्तिदार तक पहुँचना चाहते हैं और जनरल आसिम मुनीर साहब के नोटिफिकेशन में डिले या इस किस्म के तासुर को मज़ीद प्रमोट करना, इस किस्म की ख़बरें मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स तक पहुँचाना कि आर्मी चीफ साहब रिटायर हो चुके हैं। मकसद इन तमाम तर चीज़ों का बारगेनिंग है कि नवाज शरीफ को एक बार फिर वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर पहुँचाया जाए। फ़र्क साफ ज़ाहिर है। इमरान खान साहब किसी किस्म की साजिश नहीं करते, खुलकर बात करते हैं, जबकि आज हम आपके सामने नवाज शरीफ साहब की साजिशों से, उनके मकरू किरदार से पर्दा उठाने जा रहे हैं। इंतहाई अहम तरीन, सनसनीखेज़ और खौफनाक इंकशाफात हैं, लेकिन इन तक पहुँचने के लिए, इनको समझने के लिए और इनसे अच्छे तरीके से सबक हासिल करने और मुस्तकबिल की सूरत हाल का जायज़ा लेने से पहले इमरान खान साहब का आज का यानी गुज़श्ता रात का इमरान खान साहब का जो बयान है, इमरान खान साहब की बहन से मुलाकात के बाद जो कि एक्स अकाउंट के ऊपर इमरान खान साहब की जानिब से पाकिस्तानी अवाम के सामने आया है, उसको देखना, सुनना, समझना, उसके मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेना अज़ हद ज़रूरी है, ताकि आपको इस बात का अंदाज़ा हो चुके कि वो जो लोग ये कहते हैं कि इमरान खान साहब डील करना चाहते हैं या जनरल आसिम मुनीर साहब से बात करना चाहते हैं, उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो कि असल में इमरान खान साहब का मौक़िफ़ है क्या और आज इस मौके के ऊपर वो क्या बात कर रहे हैं, जब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट जनरल आसिम मुनीर साहब के नोटिफिकेशन के इंतज़ार में है। इमरान खान साहब ने क्या कहा, ज़रा गौर से सुनिए। इमरान खान साहब ने कहा, आसिम मुनीर एक ज़हनी मरीज़ है जिसकी इखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आइन और कानून मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं और किसी भी पाकिस्तानी के बुनियादी इंसानी हकूक़ अब महफूज नहीं। मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल में रखा गया है और शदीद तरीन ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक इंसान से भी मुलाकात नहीं हुई और बैरूनी दुनिया से बिल्कुल बेखबर रखा गया। जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी बुनियादी ज़रूरियात भी ख़त्म कर दी गई हैं। हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पहले मेरे सियासी साथियों से मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई, फिर वकला और अहल खाना से मुलाकात भी बंद कर दी गई है। इंसानी हकूक़ का कोई भी चार्टर उठाकर देख लें, ज़हनी तशद्दुद भी टार्चर ही कहलाता है और जिस्मानी तशद्दुद से भी ज़्यादा संगीन अमल समझा जाता है। मेरी हमशीरा नौरीन नियाज़ी को सड़क पर घसीटा गया सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मुलाकात का जायज़ हक मांग रही थी। ये सिर्फ आसिम मुनीर जैसा शख्स ही कर सकता है। उसने डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुज़ुर्ग कैंसर सर्वाइवर को सियासी इंतकाम की गर्ज से जेल में डाला हुआ है। मेरी अहलिया बुशरा बेगम को सिर्फ मुझ पर दबाव डालने के लिए कैद किया हुआ है। उनके बच्चों से भी उनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, उनको तमाम सहूलियात से महरूम रखा गया है। इन तमाम मसालों से इस शख्स की ज़हनी सतह का अंदाज़ा होता है। कैद तन्हाई काटना इंतहाई तकलीफ दे अमल है, लेकिन मैं ये सिर्फ अपनी कौम की खातिर बर्दाश्त कर रहा हूँ। जब तक कौम खुद गुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ती, पाकिस्तान पर मुसल्लत माफिया से ऐसे ही इसी तरह इस्तेसाल करते रहेंगे। एक्सटेंशन माफिया, लैंड माफिया, चीनी माफिया, मैंडेट चोर माफिया हर एक इस कौम को तब तक गुलाम बना कर रखेगा जब तक ये कौम खुद उठ खड़ी नहीं होती। आप आज इनके गुलाम हैं, आपकी नस्लें इनकी नस्लों की गुलाम होगी। अगर इस चक्कर को तोड़ना है
تو قوم کو خود غلامی کی زنجیریں توڑ کر حقیقی آزادی کے لیے کھڑے ہونا ہوگا۔ وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے والوں کی میری پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایسے لوگ تحریک انصاف کے میر صادق اور میر جعفر ہیں۔ این ڈی یو ورکشاپ میں تحریک انصاف کے لوگوں کی شرکت شرمناک ہے۔ ایک جانب ہم لوگ ہر قسم کی سختیاں برداشت کر رہے ہیں تو دوسری جانب جب ہمارے ہی لوگ ہم پر ظلم ڈھانے والوں سے سماجی تعلقات بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو مجھے انتہائی تکلیف ہوتی ہے۔ میں ہمیشہ کہتا آیا ہوں اپنے ہی لوگوں پر ڈرون اٹیکس اور ملٹری آپریشن سے دہشت گردی مزید بڑھتی ہے۔ عاصم منیر کی پالیسیاں اس ملک کے لیے تباہ کن ہیں۔ اسی کی پالیسی کی بدولت آج ملک میں دہشت گردی کا ناسور ہے جو کہ بے قابو ہو چکا، جس پر مجھے انتہائی دکھ ہے۔ اس کو اپنے ملک کے مفادات کی رتی برابر بھی پرواہ نہیں ہے۔ یہ جو کچھ کر رہا ہے محض مغربی دنیا کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہے۔ افغانستان کے ساتھ آگ کو جان بوجھ کر بھڑکایا۔ اس کا مقصد ہے کہ اس سے انٹرنیشنلی مجاہد سمجھا جائے۔ اس نے پہلے افغانوں کو دھمکایا، پھر مہاجرین کو ملک سے دھکے دے کر باہر نکالا، ان پر ڈرون حملے کیے جس کے اثرات پاکستان میں دہشت گردی بڑھنے کی صورت میں آئے۔ اس شخص نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملک کو دہشت گردی کی بھینٹ چڑھا دیا ہے۔ سہیل آفریدی قابل تعریف ہے کیونکہ جبر کے اس ماحول میں وہ مفاہمت کی بجائے مزاحمت کو ترجیح دے رہا ہے۔ سہیل آفریدی کو پیغام دیتا ہوں کہ وہ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتا رہے۔ اس ملک میں کوئی آئین اور قانون نہیں ہے۔ قانون صرف تحریک انصاف کے لیے حرکت میں آتا ہے ورنہ ہر کوئی اس سے مبرہ ہے۔ سہیل آفریدی جو بھی کر رہا ہے اسے جاری رکھنے میں اس کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ گورنر راج کی دھمکیاں لگانے والے کل کی بجائے آج لگا لیں اور پھر دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں۔ وہ جمہوریت پسند اور اصول پرست لوگ ہیں۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ میں تحریک انصاف کی پارلیمانی جماعت کو ہدایت کرتا ہوں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے سامنے اس معاملے پر احتجاج کریں تاکہ ان کا اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ موجودہ نظام مخالف کسی بھی قسم کی تحریک کے لیے جو بھی کال تحریک تحفظ پاکستان کی جانب سے دی جائے تمام تحریک انصاف اس پر عمل کرے۔ اڈیالہ جیل میں ناحق قید سابق وزیر اعظم عمران خان تقریباً 1 ماہ کے قید تنہائی کے بعد جب انہوں نے اپنی بہن سے ملاقات کی تو اس وقت یہ پیغام انہوں نے پاکستانی عوام کے نام بھیجا ہے۔ اب اس پیغام کو سمجھنے کے لیے عمران خان کا موقف کیا ہے؟ عمران خان کسی قسم کی سازش میں ملوث نہیں، کسی قسم کی مرافقت میں ملوث نہیں، کھل کر بات کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب ہم آپ کے سامنے نواز شریف کا سازشی اور انتہائی مکروہ کردار ان کے چہرے سے نقاب اتارنے جا رہے ہیں۔ ذرا غور سے سنیے۔ نواز شریف کی جانب سے آرمی چیف کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے عہدے پر مستقل کرنے سے قبل ہی آرمی چیف پر حکومت کی جانب سے انہیں اپنے عہدے سے برطرف کرنے کا منصوبہ فاش ہو گیا تھا۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق نواز شریف کی جانب سے آرمی چیف کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے عہدے پر مستقل کرنے اور ان کی مدت ملازمت میں توسیع کرنے سے قبل نواز شریف آرمی چیف کو برطرف کرنے کی سازش تیار کر چکے تھے، لیکن آرمی چیف کو اطلاع مل جانے پر نواز شریف اپنے منصوبے پر رد و بدل پر مجبور ہو گئے۔ ایک غیر رسمی خفیہ اجلاس میں نواز شریف نے اپنے چند قریبی لوگوں کو ایک منصوبہ پیش کیا جس کے تحت ایک لیفٹننٹ جنرل کو فل جنرل کے عہدے پر ترقی دے کر آرمی چیف کی جگہ سپہ سالار بنایا جانا تھا اور آرمی چیف کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے چیئرمین کے عہدے پر مقرر کیا جانا تھا۔ ذرائع کے مطابق اس اجلاس کے چند دن بعد نواز شریف نے جی ایچ کیو کا دورہ کیا اور آرمی چیف سے ملاقات کی۔ آرمی چیف نے نواز شریف کو مشورہ دیا کہ حکومت کو ایسے کسی بھی اقدام سے گریز کرنا چاہیے جو پاک فوج کی یکجہتی کو متاثر کرے۔ نواز شریف نے جواب میں کہا، حکومت کا اس طرح کا کوئی ارادہ نہیں ہے اور آپ کو غلط اطلاعات فراہم کی گئی ہیں۔ آرمی چیف نے قریب موجود ایک فوجی آفیسر کو اشارہ کیا تو چند ہی لمحوں بعد ٹیپ ریکارڈر پر ایک کیسٹ چلنے لگی اور کمرے میں اس غیر رسمی خفیہ اجلاس کی کارروائی کی گفتگو سنائی دینے لگی۔ اپنی اور اپنے ساتھیوں کی ٹیپ سن کر نواز شریف پر سکتہ طاری ہو گیا۔ جو ان کے ساتھ کچھ اہم ترین ارکان اور وزراء موجود تھے ان کے رنگ بھی پیلے پڑ گئے اور کیسٹ ختم ہونے کے چند لمحوں کے توقف کے بعد نواز شریف نے آرمی چیف کو کہا کہ آج سے اس منصوبے کو ختم سمجھیے، ہم آپ کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے چیئرمین کے عہدے پر بھی پکا کر رہے ہیں اور آپ کی بطور آرمی چیف
मुद्दत मुलाजमत में भी तोसी कर रहे हैं, यानी आर्मी चीफ भी और तीनों मुसल्ला अफवाज के सरबराह भी। आपके पास दोनों ओहदे होंगे। अगले ही दिन फिर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। लेकिन इसके बाद नवाज शरीफ ने एक नई साजिश तैयार की और आर्मी चीफ को फौज में तनहा करने की कोशिशें शुरू कर दी। इस सिलसिले में उन्होंने मुख्तलिफ कोर कमांडर से राबते किए और उन्हें मुख्तलिफ तैनातियों की ऑफर्स की, जिनमें रावलपिंडी के कोर कमांडर, लाहौर के कोर कमांडर, पेशावर के कोर कमांडर और कोयटा के कोर कमांडर शामिल थे। और बाद में जब फौज को, आर्मी चीफ साहब को पता चला, कोर कमांडर कोयटा ने जो ब्रीफिंग दी थी नवाज शरीफ साहब को, उस पर कोर कमांडर कोयटा की तलबी हुई। बाद में कोर कमांडर कोयटा से इस्तीफा भी ले लिया गया। यूं ही मामलात आगे बढ़ते रहे। अक्टूबर के पहले हफ्ते में आर्मी चीफ की सदारत में कोर कमांडर्स का इजलास हुआ, जिसमें नवाज शरीफ के तमाम तर इक़दामात का तफसील से जायजा लिया गया और बाखबर हलकों के मुताबिक फौज ने नवाज शरीफ के इक़दामात के खिलाफ रद्द अमल का प्रोग्राम मुरतब कर लिया कि अगर नवाज शरीफ की जानिब से ये किया गया तो जवाब में यूं किया जाएगा। फिर वक्त आ गया, नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ की पीठ में छुरा घोंपने के लिए आखिरी वार करने का फैसला किया। बज़ाहिर आर्मी चीफ के दोनों ओहदों का नोटिफिकेशन करके उन्हें खुश कर दिया गया और फिर अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में आर्मी चीफ को एक सरकारी दौरे पर भेजा गया। नवाज शरीफ मौका की तलाश में थे। आर्मी चीफ की गैर मौजूदगी में उन्हें ओहदे से बरतरफ करके उनकी जगह एक नया आर्मी चीफ मुकर्रर करने का ऐलान करके पीटीवी पर खबर चलवा दी गई। मगर फौज अपने आर्मी चीफ के बगैर भी रद्द अमल के लिए तैयार थी। आर्मी चीफ का तैयारा फिजा में था कि कोर कमांडर्स ने नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म कर दी, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और 12 अक्टूबर 1999 को आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इक़्तिदार संभाल लिया। ये तमाम तर तफसीलात 25 बरस पुरानी आपके सामने रखने का एक मकसद है। जो लोग ये समझ रहे हैं, जो लोग ये बात कर रहे हैं कि जनाब ये 25 साल पुरानी तफसीलात अब पाकिस्तानी अवाम के सामने क्यों रखी जा रही हैं, शायद उन्हें कुछ हमारे दोस्त इसी वीडियो को देखने वाले ये मशवरा भी दें कि अगर मौजूदा हालात के तनाज़र में इस 25 साल पुरानी सूरत हाल और 25 साल पुरानी बहुत बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, सनसनीखेज इंकशाफ, जो कि पाकिस्तान की मौजूदा नस्ल के लिए यकीनी तौर पर एक सनसनीखेज इंकशाफ है, इसको इस वक्त आपके सामने रखने का यकीनी तौर पर कुछ मतलब है। क्या सोचा जा रहा है इस वक्त पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, क्या कर रहे हैं मियाँ साहब इस वक्त, शहबाज शरीफ साहब उनसे 2-2 घंटों की तवील तरीन खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं। लंदन से वापसी पर इस्लामाबाद की बजाय वो लाहौर पहुंचे हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम के सामने वो कुछ भी नहीं रख रहे। कभी ख्वाजा आसिफ का बयान, कभी राना सनाउल्लाह का बयान, कभी आज़म नज़ीर तारड़ का बयान, कभी दीगर नून लीगी लोगों का बयान, और बार बार उनकी जानिब से ये कहना कि नोटिफिकेशन अपने वक्त के ऊपर कर दिया जाएगा। इस वक्त पाकिस्तान में कोई आइनी या कानूनी खला नहीं है, लेकिन इस पर फिर डॉन न्यूज़ का भी स्टोरी करना, इस पर फिर इंटरनेशनल इदारों, BBC जैसे इदारे का ये इंकशाफ करना कि बहुत बड़ी तादाद है, 90% के करीब उन आइनी और कानूनी माहिरीन की जो इस बात का दावा कर रहे हैं कि जनाब 96 घंटों से ज़ायद, बल्कि अब तो तकरीबन 5 दिन जो है वो गुजर चुके हैं। बकौल उन सीनियर कानून दानों के मुताबिक, आइन और कानून पर नज़र रखने वाले लोगों के मुताबिक जो ये बात कर रहे हैं, जो ये दावा कर रहे हैं कि आर्मी चीफ साहब तो 4-5 दिन पहले टेक्निकली रिटायर हो चुके हैं, उन्हें रिटायर समझा जाना चाहिए। लेकिन सूरत हाल इस वक्त ये है कि नवाज शरीफ साहब की जानिब से शहबाज शरीफ साहब को मुसलसल इस बात से रोका जा रहा है कि आर्मी चीफ साहब का, फील्ड मार्शल साहब का, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन जारी नहीं करना। आइनी और कानूनी स्टेटस इस वक्त क्या है? ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि ये तमाम तर हरकत व सकनात जो कि नवाज शरीफ साहब ने 25 और 26 साल पहले भी की, उससे पहले बड़ा उन्होंने लेपा पोती करके अपने मामलात को बेहतर किया, अब्बा जी को भी इन्वॉल्व किया। अब्बा जी ने भी कहा जनरल मुशर्रफ साहब को कि आप हमारे बच्चों की तरह हैं, आप इन दोनों भाइयों के साथ मिलकर चलें। लेकिन तारीख़ ने यह साबित किया कि नवाज शरीफ साहब हमेशा
چھپ کر وار کیا کرتے ہیں، ہمیشہ پیٹھ میں چھرا گھونپا کرتے ہیں، اور آج آپ کے سامنے یہ بڑی خبر، یہ بریکنگ نیوز کہ کیسے وہ کور کمانڈر سے ملاقاتیں کرتے رہے، ان کے خفیہ رابطے کرتے رہے، کیسے بظاہر نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے بعد بھی وہ اس وقت کے آرمی چیف کے خلاف سازشیں کرتے رہے، کیونکہ انہوں نے ایک فل اقتدار جو ہے وہ حاصل کرنا تھا۔ اور آج ایک بار پھر یہی سچویشن ہے، سوالات اٹھ رہے ہیں کہ اگر نوٹیفیکیشن آ بھی گیا تو کیا نواز شریف جو کہ وہ کہتے ہیں کہ بڑی عمر میں عادتیں تبدیل نہیں ہوتی، کیا ایک بار پھر اپنی اسی عادت اور فطرت کا مظاہرہ کریں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے اللہ نے نگہبان۔ یہ تمام تر حقائق آپ کے سامنے کچھ کتابوں سے یہ وہ تمام تر کتابیں ہیں پاکستان کے خدائی حکمران، سپریم کورٹ سے، اور یہ رائے ونڈ سازش اور دیگر یہ تمام تر کتابیں ہیں، اور انہی کتابوں کی روشنی میں بلکہ پاکستان بھنور کی زد میں یہ پچھلے دنوں عمران خان صاحب کے حوالے سے سٹوری کی تو یہ جناب اوون بینٹ جونز کا نام آیا تھا، بی بی سی کے نامہ نگار۔ یہ تمام تر تفصیلات جو کچھ نواز شریف کرتے رہے ہیں یہ ان تمام کتابوں سے حاصل کی گئی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے نگہبان۔